अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान राशिद खान। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूं, मैं देख सकते हैं मेरे साथ मौजूद है सईद अब्बासी साहब, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। सहाफ़त के साथ साथ अब इन्होंने एक नया प्रोजेक्ट लेकर आए हैं, सईद अब्बासी लॉबिस्ट प्रोजेक्ट। ये है क्या चीज़? आपने अक्सर देखा होगा आजकल सईद अब्बासी साहब को सोशल मीडिया पर, दीगर मुख्तलिफ चैनलों पर भी आके अपने इस प्रोजेक्ट के हवाले से लोगों को अवेयरनेस देते हैं। असल हकीकत क्या है, इस जो इनका जो प्रोजेक्ट है उस हवाले से बात करते हैं कि ये है क्या। अच्छा सईद अब्बासी साहब, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया, हमें बात करने का मौका दिया। अच्छा, हमारे भी देखने वाले नाज़रीन है, वो जानना चाहते हैं असल में आपका प्रोजेक्ट है क्या, और आप आसान से अल्फाजों में बताएं कि आपका प्रोजेक्ट है क्या और किस तरह जो है ना लोगों का बिजनेस प्रमोट हो सकता है आपके इस प्लेटफॉर्म से। बहुत शुक्रिया जी राशिद। सबसे पहले मैं आपके इस व्लॉग का, आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने यह ज़हमत की। देखिए, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जो कारोबार, तिजारत, बिजनेस, इन्वेस्टमेंट, एक दूसरे से ताल्लुकात, वो दुनिया के स्टैंडर्ड के मुताबिक होते हैं। दुनिया के अंदर एक स्टैंडर्ड, एक फॉर्मेट है जिस पर काम किया जाता है। इसी तरह तमाम की तमाम दुनिया के अंदर जो कवानीन है, जो रेगुलेशंस है, उसके मुताबिक हमें चलना पड़ता है, क्योंकि हमने दुनिया से बिज़नेस करना है, हमने ट्रेड, हमने सोशल कल्चरल रिलेशंस दुनिया से करनी है। तो चूँकि हमें दुनिया एक ग्लोबल विलेज, बल्कि ग्लोबल विलेज से आगे जा चुकी है, वो तमाम की तमाम रेगुलेशंस को, तमाम की तमाम चीज़ों को, स्टैंडर्ड को, जो रिक्वायरमेंट्स हमें पूरे करने पड़ते हैं और पूरे करने चाहिए। अब उन चीज़ों को कंप्लायंस करने के लिए, उनको पूरा करने के लिए एक्सपर्ट्स चाहिए, लोग चाहिए, ऐसे इदारे, ऐसे फोरम्स होने चाहिए जो कि इस मामले में मदद करें, हुकूमतों की, प्राइवेट सेक्टर की। यही कॉन्सेप्ट दुनिया के अंदर, ख़ासतौर पर अमेरिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया के अंदर लॉबिंग कंपनीज़ का, लॉबिंग सर्विसेज का, लॉबियस्ट का है। गो के बहुत ज़्यादा इससे पहले ये जो लॉबिंग का एक जो सिलसिला था, या लॉबियस्ट को बज़ाहिर ये उन्हें किक बैक यानी रिश्वत और वो अंडर द टेबल इश्यूज़ के लिए बहुत ज़्यादा रेफ़र किया जाता है। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अमेरिका के अंदर, यूरोप के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर बड़ी बड़ी लॉबिंग कंपनीज काम करती हैं। अच्छा, पाकिस्तान में देखें, ये जो एसोसिएशंस है, वो ट्रेड एसोसिएशंस है, आप मीडिया के लोग हैं, सोशल मीडिया के दोस्त हैं, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, मुख्तलिफ तंजीमें हर शोबे की, वो भी एक लिहाज से लॉबिंग कर रही होती हैं। लॉबिंग बेसिकली आपका और आपके टारगेट को जो अचीव करने का मकसद होता है, उसमें मदद फराम करना, इसको कहते हैं, लॉबिंग कहते हैं। लेकिन चूंकि वो दुनिया के अंदर, जो मेरा यहाँ मकसद ये था कि यहाँ पर चूंकि इंटरनेशनल लेवल पर इससे बाकायदा एक बिजनेस की शक्ल में मौजूद है, और दुनिया में जब आप तजारत करते हैं, ख़ास तौर पर जिन कंट्रीज़ का, जिन ममालिक का मैंने तज़किरा किया, यूरोप है, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, या दुनिया की जो जो मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं, वहाँ पर आप जब तक आपकी अच्छी लॉबिंग नहीं होगी, जब तक आपकी आवाज़ को तवाना तरीके से फोर्स नहीं किया जाएगा, पहुँचाया जाएगा, उस वक्त तक आपके मामला तय नहीं हो सकते। ये वो कॉन्सेप्ट था जिसको मैंने पाकिस्तान में लॉन्च करने का फैसला किया। अच्छा, मुझे ये बताएं सईद अब्बासी साहब के, ये जो आपने जो फर्म बनाई है, इसमें आया हर कैटेगरी के बिजनेसमैन जो है ना आपके साथ आ सकते हैं? क्या आप उनका बिजनेस प्रमोट करने में कहाँ तक मदद कर सकते हैं? जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल है, वैलिड सवाल है आपका राशिद साहब। बेसिकली देखिए, चूँकि पाकिस्तान का एनवायरनमेंट और दुनिया का एनवायरनमेंट थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ हमारे यहाँ जो माशी सूरत हाल है, कारोबार की सूरत हाल है, बहुत डिफरेंट है। और हम बार बार रेफ़र किया जाता है बिज़नेस कम्युनिटी, ख़ास तौर पर सोशल सेक्टर्स में, मीडिया पर, कि जी हमारे यहाँ कुछ इकनॉमिक डेवलपमेंट ठीक नहीं है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, टैक्सेस के मसाइल हैं, या दुनिया के मुकाबले में हम बहुत सुस्ती का शिकार हैं। इन तमाम चीज़ों को कवर करने के लिए, और इसमें हुकूमत पाकिस्तान, पाकिस्तान की गवर्नमेंट्स और प्राइवेट सेक्टर को, जो बिज़नेस कम्युनिटी है, चाहे वो स्मॉल लेवल की हो, SMEs हों, छोटे काम करने वाले हों, जिनको कोई रास्ता नहीं मिल रहा, जिन्हें स्टैंडर्ड्स का पता नहीं है, जिन्हें रेगुलेशंस का पता नहीं है, चाहे पाकिस्तान की कोई कानून हो कि हम बिज़नेस कैसे करें, कौन से सेक्टर में बिज़नेस करें, या इंटरनेशनली हमें आप लोग कैसे प्रमोट करें। क्योंकि ख़ास तौर पर आजकल सुई से लेकर, एक छोटी सी सुई से लेकर एक बड़ी से बड़ी जो मशीनरी तक, वो ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग, ऑनलाइन इंटरनेशनल मार्केटिंग में जाती है, और उसे एक्सेस दिया जाता है। पाकिस्तान में हमारी टेक्सटाइल जो सेक्टर है, वो इंटरनेशनल होता है, एक्सपोर्ट है बहुत ज़्यादा। हमारे इसी तरह के मुख्तलिफ एग्रीकल्चर है, वो एक्सपोर्ट होता है। तो बहुत सी चीज़ों में हमें, बल्कि तकरीबन 99% चीज़ों में, मामलात में हमें इंटरनेशनल कोलैबोरेशन चाहिए होता है। अच्छा, फॉरेन फंडिंग हमारे पास आती है। गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट ने SIFC के नाम से एक इदारा कायम किया है, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के नाम से, जिससे बराह रास्त आर्मी चीफ साहब और अपने प्राइम मिनिस्टर साहब, फेडरल गवर्नमेंट कैबिनेट देख रही है। तो ये चूँकि दुनिया में जिद्दत आ रही है, हमें भी इस पाकिस्तान में साथ साथ हम जिद्दत देखते हैं।
ہمارا جو ادارہ ہے وہ چاہے چھوٹا سا SME ہو, گھر میں کوئی بزنس کرنے والا ہو, یا وہ بڑے لیول کا کوئی سیکٹر بزنس کا, اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اپنی سروسز آفر کرتا ہے. اچھا عباسی صاحب, دیکھ رہے ہیں کہ آج کل جو بزنس ہے, کوئی بھی بزنس, چھوٹے سے چھوٹا جو بڑے سے بڑا بزنس ہے, پاکستان میں اللہ میں فکری کی بات ہے, افسوس کی بات ہے کہ تباہی کے دہانے پر جا رہا ہے. آیا جو آپ نے فرم بنائی ہے, اس سے جو بزنس ہمارا تباہی کی طرف جا رہا ہے, کوئی ایسا پلیٹ فارم ملے گا جہاں سے بندہ اپنا بزنس کو آگے پروموٹ کر سکے؟ جی بالکل, میں نے عرض کیا کہ دیکھیں جو آپ کی گریوینسز ہے, جو آپ کی شکایات ہے, جو معاملات ہیں, چاہے وہ ٹیکس کے حوالے سے ہیں, آپ کو بزنس پروموشن میں پرابلم ہوتی ہے, آپ کو گورنمنٹ کی ریگولیشن سے پرابلم ہے, آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جانا چاہتے ہیں لیکن وہاں پر آپ کو نو ہاؤ نہیں ہے وہاں کے ریگولیشنس کی, وہاں کی معاملات کی, وہاں کی ڈاکومنٹیشن کی, یا پاکستان میں آپ کو کوئی سیکٹر ہے, چاہے وہ میں آپ سے اس کے ایگریکلچر سیکٹر ہے, فارماسٹیکل ہے, بینکنگ ہے, چاہے وہ IT کا سیکٹر ہے, آل اوور کوئی بھی بزنس ہے, اس کو مطلب جس حوالے سے کوئی پروموشن ہے یا اس کو کسی مسائل کا شکار ہے, ہم اپنی سروسز پرووائڈ کرنے کو تیار ہیں. اور یہ وہی سروسز ہے, وہی اسٹینڈرڈ ہے جو دنیا بھر میں بڑی لابنگ کمپنیز قائم کرتے ہیں الحمدللہ. اچھا سعید عباسی صاحب وہ شخص ہیں کہ جن کو یہ شرف حاصل ہے کہ پوری ایشیا میں سب سے پہلے انہوں نے یہ کمپنی بنائی ہے. اچھا سعید عباسی صاحب, آپ آتے ہیں آپ کے اپنے پرسنل اس کی طرف, جی کیسے آپ کے ذہن میں آیا کہ آپ اتنی بڑی فارم بنائیں, اس کو چلائیں؟ دیکھیں جی, میں نے عرض کیا کہ بعض اوقات کرائسس, بحرانوں میں آپ اگر آپ کے پاس قوت ہوتی ہے, اور خاص طور پر سب سے بڑی بات اللہ کی ذات پر آپ کا توکل ہوتا ہے, تو میں مطلب بڑے سے بڑا بحران ٹر جاتا ہے. تو ہمیں تو اللہ پاک کی ذات بہت بڑی چیز ہے, لیکن آپ یقین کریں بحرانوں میں, کرائسس میں شاید وہ میری ذاتی طور پر میرا ذہن کو زیادہ کام کرتا ہے. ہمیشہ وہ کام کیا جو رسک میں کیا ہے, تو آپ کو رسک لینا پڑتا ہے. دیکھیں رسک فیکٹر آپ کا ہر معاملے بہت ضروری ہے. جب آپ اللہ کی ذات پہ توکل کرتے ہیں, اپنے آپ سے کمیٹڈ ہوتے ہیں, آپ کو اپنی اسکلز, اپنی جو صلاحیتوں پر ایک آپ کو اس پر یہ ہوتا ہے, بھروسہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, تو پھر آپ ایک قدم اٹھاتے ہیں. الحمدللہ یہ میں نے کیا, اور چونکہ یہ کوئی ایسا کام نہیں تھا کہ یہ نہ ہونے والا ہے, دنیا میں آلریڈی کام ہو رہا ہے. تو بیسکلی مقصد یہ تھا, موٹو یہ تھا, میں نے بار بار آپ سے عرض کیا کہ دنیا کے اسٹینڈرڈس کے مطابق اپنے قوم کو, اپنے لوگوں کو, اپنے بزنس کو, اپنے پرائیویٹ سیکٹر گورنمنٹ کو لانے کے لیے, اپ ٹو دا مارک کرنے کے لیے کیوں نہ ایک ایسا پروجیکٹ لانچ کیا جائے. عباسی صاحب, یہ ایک بزنس کے ساتھ ساتھ میں تو سمجھتا ہوں صدقہ جاریہ بھی ہے. اگر ایک انسان کا بزنس بالکل فلاپ ہو چکا ہے, گر چکا ہے, اگر آپ کی فارم میں وہ آتا ہے اور دوبارہ اس کا بزنس بلڈر ہو جاتا ہے, کھڑا ہو جاتا ہے, تو میں سمجھ سکتا ہوں صدقہ جاریہ بھی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. اس میں تو بالکل ایسا ہے, جس اس میں ہمارا ایک سیکٹر ہے کرائسس مینجمنٹ کا, امیج بلڈنگ کا. اگر آپ کا بزنس فلاپ ہو چکا ہے لوکل لیول پر, انٹرنیشنل لیول پر, آپ کی امیج خراب ہو چکی ہے, امیج آپ کی ٹھیک نہیں, ہماری جو پروجیکٹ ہے سعید عباسی لا بیس, وہ آپ کی امیج بلڈنگ کے لیے اور آپ کے کرائسس کو مینیج کرنے کے لیے اپنی سروسز آفر کرتا ہے. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ سعید عباسی صاحب نے کہا کہ آپ کا بزنس, چاہے کوئی بھی آپ کا بزنس ہو, چاہے اس میں کرائسس میں ہیں آپ یا پروفٹ میں بھی ہیں, پھر بھی اگر آپ ہمارے پاس آئیں گے تو ہم انشاءاللہ آپ کے بزنس کو مزید پروموٹ کریں گے. آخر میں میں یہی کہوں گا کہ ہمارے لیے بڑا فخر کی بات ہے کہ ایشیا میں, پورے ایشیا میں سعید عباسی صاحب نے یہ فارم بنائی ہے, اور یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ یہ پاکستان سے بلونگ کرتے ہیں. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہی کہوں گا, اگر میری جو ادارے مجھے دیکھ رہے ہیں, تو میں یہی کہوں گا خدارہ ان جیسے جو سعید عباسی جیسے جو لوگ ہیں, ان کو سپورٹ کرنی چاہیے, ہر طریقے سے سپورٹ کرنی چاہیے. اگر یہ بزنس کو پروموٹ کر رہے ہیں, بزنس کہاں ہے, پاکستان کا ہے, پاکستان سے اگر پوری دنیا میں بزنس کو پروموٹ کریں تو یہ پاکستان کو پروموٹ کریں, کسی کے بزنس کو پروموٹ نہیں کر رہے ہیں. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہی کہوں گا کہ سعید عباسی جیسے جو لوگ ہیں, افراد ہیں, ان کا بھرپور ساتھ دیا جائے تاکہ یہ مزید اس فرم کو, اس ملک کو ترقی کے راہ پر گامزن کر سکے. بہت شکریہ. کیمرہ مین محمد سعید کے ساتھ راشد خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.